पिछले दिनों में आपने क्लाउड बर्स्ट का नाम बहुत ज्यादा सुना होगा और बहुत से जगहों में जो है ये नाम आपने सुना होगा। आखिर क्या है क्लाउड बर्स्ट और ये क्यों होता है, कैसा होता है और इसके जो बेसिक्स रीजंस हैं वो क्या है। तो आज की वीडियो में हम आपके साथ शुरू से लेकर आखिर तक ये सारी डिस्कशन करेंगे। 3 अगस्त 2025 बुनेर की तारीख में सबसे सियाह तरीन दिन माना जाता है, जिस दिन 400 लोग शहीद हो गए थे और 700 के प्लस लोग जो है वो इंजर्ड हो गए थे। तरह सवाद बाजोवन में भी बहुत से लोग जो है वो शहीद हो गए थे, बहुत से लोग जो है वो बेघर हो गए थे और बहुत से लोग जख्मी हो गए थे। तो इस वजह से जो है खैबर पख्तूनख्वा में 15 अगस्त का जो डेट था 2025, तो ये बुनियर का एक सबसे या कैफिका का सबसे सियाह तरीन दिन माना जाता है कि ये सबसे ब्लैक डे था, सबसे खतरनाक दिन। अगर हम क्लाउड बर्स्ट सिर्फ कुदरत का आफत समझते हैं तो ये भी ठीक है, लेकिन इसकी कुछ रीजंस भी है जिसकी वजह से ये क्लाउड बर्स्ट बहुत ज्यादा होता है। और इसके जो साइंटिस्ट है वो उन्होंने भी ये क्लेरिफाई किया है कि यही वजह से होता है और ये हमने देखा भी है। मतलब जो जितने भी कंट्रीज है और उसमें जो है डिफॉरेस्टेशन स्टार्ट हुआ है तो उसमें क्लाउड बर्स्ट के जो चांसेस है वो बहुत ज्यादा बढ़ गए। आप सिर्फ इसको कुदरती आफत नहीं कह सकते, क्योंकि ये इसका जो मेन रीजन होता है क्लाउड बर्स्ट का वो है डिफॉरेस्टेशन। डिफॉरेस्टेशन की वजह से क्लाउड बर्स्ट का जो इम्कानात है वो बहुत ज्यादा बढ़ जाती है, जिसकी वजह से क्लाउड बर्स्ट बहुत ज्यादा होता है। अगर हम सिंपल अल्फाज में कहें तो बुनियर में जो था डिफॉरेस्टेशन इतना बढ़ गया था, इतना बढ़ गया था, वहां पर जो माफियाज थे उन्होंने इतना कटिंग स्टार्ट किया था कि हद से ज्यादा, और जंगलों को बिल्कुल तबाह कर दिया था। तो सब लोग ये पहले से बोल रहे थे कि यार जब भी ये बारिशों का सिलसिला शुरू हो जाएगा तो इससे सैलाब जरूर बनेगा। दरख्त जो होता है वो एक प्रोटेक्शन के लिए होता है, इलाके का प्रोटेक्ट करते हैं। जब हवाएं आ जाती है या इस तरह सिचुएशंस बन जाते हैं तो दरख्त जो है वो सब कुछ हैंडल कर सकता है। सबसे जो मेन काम होती है दरख्त का वो है क्लाउड बर्स्ट को कंट्रोल करना, क्लाउड बर्स्ट के जो पानी है उसको कंट्रोल करना और जो हवाएं है वो कंट्रोल करना। हम आज से 6 साल पीछे चले जाएंगे। 2019 में इमरान खान गया था यूएन में, यूनाइटेड नेशन में, और वहां पर उन्होंने Minister of Pakistan. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. I really feel that this is the time for the world to come together and fight climate change. किया था और उन्होंने बोला था कि आज मैं 4 टॉपिक आपके साथ शेयर करूंगा और इसमें एक टॉपिक था क्लाइमेट चेंज। पाकिस्तान जो है क्लाइमेट चेंज में सबसे टॉप पर होता है, मतलब जिन मुल्कों में मौसम की तब्दीली होती है उसमें पाकिस्तान टॉप पर है, जिसमें सबसे ज्यादा मौसम तब्दील हो जाता है, क्लाइमेट चेंज बहुत ज्यादा होता है। तो इसके लिए उन्होंने एक हल बनाया और वो था बड़ा बिलियन ट्रीज अफॉरेस्टेशन प्रोजेक्ट, जो कि वो 2019 में बना था और वो इमरान खान ने बनाया था। लेकिन उसमें सबसे बड़ा चोरी हुआ था और उसमें जो सबसे बड़े बड़े माफियाज थे, सबसे बड़े बड़े लोग थे, जो बड़े बड़े उद्योग पर थे, उन्होंने इतना करप्शन किया था कि बटाप का नाम ही खराब कर दिया था। 2019 में जब सारे सिचुएशंस जो है ये पीटीआई का जो गवर्नमेंट है उस टाइम में उन्होंने देख लिया, तो उनको पता चला कि यार ये जो है ये अगर इस तरह डिफॉरेस्टेशन चला तो मैं उनके ख्याल में यह था कि यार ये जंगलात जो है ये खत्म हो जाएंगे, फिर जो है हमें क्लाइमेट चेंज का सामना करना पड़ेगा, वहाँ के जो फ्लड्स है या क्लाउड बर्स्ट वगैरह है उसका सामना करना पड़ेगा और वो हमारे लिए बहुत खतरनाक साबित हो सकता है। तो इसके लिए बटाप का प्लान बना, लेकिन बटाप में जो है कुछ जगहों में जो है सिर्फ 35% एफॉरेस्टेशन हो गया, मतलब ट्रीज लगाने का जो सिलसिला था वो हो गया, सिर्फ 35% हो गया। और बाकी जितना भी पैसा था, जितना पैसा उन्होंने मतलब ट्रीज के लिए मुहैया किया था, मतलब जो कि जो लोग लगा रहे थे या जो लोग उनको पानी दे रहे थे, तो वो सब के सब पैसा जो है जो बड़े बड़े लोग थे, बड़े बड़े उद्योग पर थे, तो उन्होंने अपनी जेबों में डाल लिया। और जब बाद में पता चला कि अभी जो है उसकी चेकिंग होने वाला है तो उन्होंने उस जंगलों को आग लगा दिया कि उसका पता ही ना चले। और बुलियर में आपने देखा होगा तकरीबन 3 सालों से मुसलसल मुसलसल जो है उनके जो पहाड़ है उसके ऊपर आग लगा दी जाती है और उसके जो जंगल है वो तो मुकम्मल तौर पर तबाह कर दिया गया। जब उनके चेकिंग के लिए लोग आए तो वहां पर तो कुछ था नहीं, क्योंकि सब जगहों को आग लगा दिया गया था। उनको सिंपल बहाना चाहिए था कि यार जंगलों को तो आग लगे, हमने तो ट्रीज लगाए थे यहाँ पर, लेकिन ट्रीज जो है कहीं पर भी नहीं लगा दिया था और जितने भी पैसा था वो उन्होंने अपने जेबों में डाला था। तो सबसे जो मेन रीजन है वो ये है कि यहाँ पर जो बटाप का जो प्लान बना था उसका जो सारा पैसा था जो बाहर मुल्क से आया था
وہ پیسہ جو ہے بالکل پاکستان کے اندر لگا نہیں ہے. کئی جنگلے ایسے ہیں جس میں تھوڑا بہت لگا ہے، لیکن صرف میں نے بتایا کہ 35% کام ہوا ہے اور باقی جتنے بھی کام ہیں وہ نہیں ہوا ہے. جنگلے تو ویسے بھی تباہ ہو گئی، لیکن اس کے ساتھ ساتھ جو نئے ٹریز لگائے تھے وہ بھی تباہ ہو گئے، کیونکہ آگ لگا دیا. جہاں پر لگائے تھے وہ بھی تباہ ہو گیا، اور جہاں پر نہیں لگایا تھا تو وہ بھی مطلب سب کے سب جو ہے وہ تباہ ہو گئے. جب نیا پلانٹ آ جاتا ہے اس میں ریپروڈکشن ہو جاتا ہے تو وہ بھی انہوں نے تباہ کیا ان ظالموں نے، اور اس کو آگ بھی لگا دیا، اور سب کے سب جنگلے جو ہے اس کی وجہ سے تباہ ہو گئے. لیکن بنیر میں 2025 کا جو سال ہے، 2025 کا سال، یہ سب سے کٹنگ والا سال ہے، اور جس میں سب سے زیادہ درخت کا سمگلنگ ہوا ہے وہ پنجاب کو ہوا ہے. اس میں کئی اور ایریاز بھی ہیں، وہ میں آج کے ویڈیو میں آپ کے ساتھ ڈسکس کروں گا. ان سب کے سب کا اتنا نقصان ہوا تھا مطلب بنیر کا، اور اتنا کٹنگ ہوا تھا کہ حد سے زیادہ کٹنگ ہوا تھا. اور وہ جو جگہ تھے نا مکمل طور پر خالی ہو گئے تھے، اور بنیر میں اتنا کٹنگ ہوا تھا کہ حد سے زیادہ، اور اس کا کوئی لیول ہی میں آپ کو نہیں بتا سکتا کہ کتنے حد تک ہوا تھا. جہاں پر پہاڑے تھے وہاں پر سڑک بنانا شروع ہو گیا، ان کا جو کٹنگ ہے وہ شروع ہو گیا. مطلب اتنا کٹنگ کیا کہ میں آپ کو منہ پہ نہیں بتا سکتا، بہت زیادہ ہو گیا تھا، جس کی وجہ سے کلاؤڈ برسٹ کی چانسز بہت زیادہ ہو. اور بنیر میں صرف 10% جنگل باقی رہ گئے، جس کی وجہ سے یہ کلاؤڈ برسٹ کی سلسلہ شروع ہو گیا. آخر کس طرح ہم کلائمیٹ چینج سے بچ سکتا ہے، یا ٹریز لگانے کے ایڈوانٹیجز کیا ہے، تو یہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ ہم کس طرح اس سے بچ سکتا ہے. اور اس میں جو ٹریز لگانے کا سلسلہ ہے وہ ہمارے لیے کتنا امپورٹنٹ. ٹریز لگانے کا جو سب سے بڑا ایڈوانٹیج ہے وہ یہ ہے، جب آپ کے علاقے میں پلانٹس ہوتی ہے یا جتنے بھی پودے ہوتی ہے اور جتنی زیادہ تعداد میں ہوتی ہے، تو وہاں کے جو موسم ہوتا ہے وہ بہت اسپیشل ہوتا ہے. پہلا یہ ہے. دوسرا فائدہ یہ ہے کہ بارش اپنے وقت پر ہوتا ہے، اور یہ اللہ تعالیٰ نے اپنے کلام میں بھی ذکر کیا کہ جب میں آپ سے راضی ہوں تو بارش میں وقت پر کروں گا. اس سے اندازہ لگا سکتے ہیں جب بارشوں کا ضرورت تھا تو ایک بارش بھی نہیں ہو رہا تھا، لیکن جب بارش کا ضرورت ختم ہو گیا تو اتنے بارشیں شروع ہو گئی کہ حد سے زیادہ. تو یہ سب سے بڑا مین مسئلہ جو ہے یہ پلانٹس کا ہے. جب آپ درختوں کے خیال نہیں رکھیں گے تو اللہ آپ کا خیال بھی نہیں رکھیں گے، کیونکہ یہ درخت جو ہے یہ اللہ کا ثنا صفات بیان کرتے ہیں. جو تیسرا فائدہ ہے ٹریز کا وہ یہ ہے کہ جب آپ کے علاقے میں کوئی کلاؤڈ برسٹ ہو جاتے ہیں، مطلب بادل پھٹ جاتا ہے، تو یہ جو پانی ہوتا ہے یا جتنے بڑے بڑے پتھر اس میں آ جاتے ہیں تو یہ جو ٹریز ہوتی ہے یہ ان کو کنٹرول کر دیتی ہے، مطلب اس کو آگے نہیں جانے دیتی. تو یہ سب سے بڑا فائدہ ہے، کیونکہ بنیر میں جتنے بھی گھریں تباہ ہوئی وہ تو بڑے بڑے پتھروں سے ہوا ہے، اور جتنے بڑے بڑے پتھر تھے اس کی وجہ سے جو ہے یہ سب گھریں جو ہے وہ تباہ ہو گئی. ورنہ ایک بھی گھر بھی تباہ نہیں ہو جاتا اگر وہاں پر درختیں ہوتی، کیونکہ درختیں کنٹرول کرتی ہے، اس کا لیول جو ہے وہ سلو کرتی ہے، اور وہ ایبزارو کرتی ہے، واٹر کو بھی ایبزارو کرتی ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ وہاں پر جو پریشر ہوتی ہے وہ کم کر دیتی ہے، پانی کا پریشر بھی کم کر دیتی ہے. وہاں پر جو مطلب جتنے بھی وہاں پر قدرتی آفات ہوتی ہیں اس کو کنٹرول کر دیتی ہے. جو ٹریز کا یہ بھی سب سے بڑا فائدہ ہے کہ وہ فلڈس کو کنٹرول کرتا ہے. اور جو سب سے بڑا ایڈوانٹیج ہے ٹریز کا وہ یہ ہے کہ واٹر کے جو کرائسس ہوتی ہے، جو پانی کی قلت ہوتی ہے، تو یہ بھی درختوں کی وجہ سے ہوتی ہے. جب آپ کے علاقے میں آپ دیکھیں جہاں پر درخت زیادہ ہو تو وہاں کا جو پانی کا لیول ہے وہ کبھی بھی کم نہیں ہوگا، کیونکہ وہاں پر کرائسس نہیں آئے گا پانی کا. لیکن جہاں پر درختیں نہیں ہوتی تو وہاں پر پانی کا کرائسس بہت زیادہ بڑھ جاتی ہے، اور بہت زیادہ کرائسس ہوتی ہے. یہ ہم نے دیکھا بھی ہے اور آپ بھی دیکھیں گے جہاں پر جو درختیں نہیں ہوتی وہاں پر اتنا مطلب قلت ہوتی ہے، اتنا کرائسس ہوتی ہے واٹر کی کہ بہت زیادہ حد سے زیادہ ہوتی ہے. یہ ہم نے شروع سے لے کر آخر تک آپ کے ساتھ شیئر کر دیا کہ کلاؤڈ برسٹ کس طرح ہو جاتا ہے، اور اس کے جو سب سے مین ریزنز ہیں وہ ہم نے آپ کے ساتھ شیئر کی. جو بیسکس ریزن تھے وہ ہم نے آپ کے ساتھ شیئر کی شروع سے لے کر لاسٹ تک. تو اگر ویڈیو آپ کو اچھا لگا ہے تو ہمارے یوٹیوب چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں. شکریہ.